6 का नुस्खा। मनोहर एच बंगाली नजाद बॉडी बिल्डर था। उसका कद सिर्फ 4 फुट 11 इंच था। वो सन 1912 में पैदा हुआ और 2016 में जिम में एक्सरसाइज के दौरान फौत हुआ। वो दुनिया के बुजुर्ग तरीन बॉडी बिल्डर्स में शुमार होता था। वो आखिरी सांस तक जवानों के मुकाबले में कई गुना ज्यादा वजन उठाता रहा। मेडिकल साइंस बताती है इंसान की उम्र जितनी ज्यादा होती है उसके मसल्स और हड्डियों में वजन उठाने की सलाहियत उतनी ही कम हो जाती है। डॉक्टर्स 70 साल से ज्यादा उम्र के लोगों को हमेशा वजन उठाने से रोक देते हैं। बुजुर्गों को ये मशवरा भी दिया जाता है कि आप चलने में भी एहतियात किया करें और खड़े होकर पतलून और शलवार पहनने की कोशिश न किया करें। आप गिर सकते हैं जिसके नतीजे में आपके कूल्हे की हड्डियां टूट जाएंगी। लेकिन मनोहर एच 104 साल की उम्र तक बॉडी बिल्डिंग करता रहा और उसकी कोई हड्डी टूटी और ना मसल। क्यों? आखिर उसमें क्या इजाफी खूबी थी? उस खूबी को डिसिप्लिन और विल, कुव्वते इरादी कहते हैं। मनोहर ने लड़कपन में एक्सरसाइज करना स्टार्ट की और ये 104 साल की उम्र तक एक्सरसाइज करता रहा। चुनाचे इसके मसल्स और हड्डियां भी तगड़ी रही और उसने तवील और सेहतमंद जिंदगी भी पाई। आप मलका सिंह की मिसाल भी ले लीजिए। ये भारत का स्टार एथलीट था। वो सन 1929 में मुल्तान के नवाह में पैदा हुआ और 2021 में चंडीगढ़ में 92 साल की उम्र में फौत हुआ। वो भी आखिरी वक्त तक जॉगिंग करता था। मलका सिंह का दावा था उसने पूरी जिंदगी कोई दवा नहीं खाई। उसकी वाहिद दवा और वाहिद इलाज जॉगिंग था। वो कहता था अगर मेरे सर में दर्द होता था तो भी मैं जॉगिंग करता था और 2-4 किलोमीटर की दौड़ के बाद ठीक हो जाता था। मेडिकल साइंस का ख्याल है इंसान को बुढ़ापे में अपने घुटनों और टखनों पर ज्यादा बोझ नहीं डालना चाहिए। जबकि मलका सिंह 92 साल की उम्र तक दौड़ता रहा और उसने भी ज़िया मोहिउद्दीन की तरह जिंदगी भर कोई दवा नहीं खाई। जिम एरिंगटन अमरीकी बॉडी बिल्डर है। उसकी उम्र इस वक्त 90 साल है। ये बचपन में बहुत कमजोर और सुकड़ू था। लोग इसे स्किनी बोन्स कहते थे। लेकिन फिर उसने 13 साल की उम्र में बॉडी बिल्डिंग शुरू की और ये आज तक ये कर रहा है। वर्ल्ड ओल्डेस्ट प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स के टाइटल से गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल है। ये बॉडी बिल्डिंग के 62 मुकाबलों में शरीक हुआ और 16 अवार्ड्स हासिल किए। रेमंड मून, रेमंड पॉल्स और चार्ल्स ओक्स्टर उससे भी आगे निकल गए। ओक्स्टर का 96 साल की उम्र में इंतकाल हुआ था। उसने 65 साल की उम्र में जॉगिंग शुरू की थी और 36 गोल्ड मेडल्स हासिल किए थे। जबकि उसने 87 साल की उम्र में बॉडी बिल्डिंग शुरू की और वो इंतकाल तक जिम में मसल बिल्डिंग करता रहा। उससे एक बार पूछा गया था क्या 93 साल की उम्र में बॉडी बिल्डिंग करना अच्छा आइडिया है। उसका कहना था ये शानदार आइडिया है। उसके इस दावे के बाद दुनिया के बेशुमार बुजुर्गों ने जिम शुरू कर दिया था। मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूं ऑक्स्टर प्रोफेशनली डेंटिस्ट था और वो भी अद्वियात इस्तेमाल नहीं करता था। लिहाजा कहने का मतलब ये है ये दुनिया एक हैरत कदा है और इस हैरत कदे में इंसान रोजाना कमाल कर रहा है। हम बस अगर पढ़ना, रिसर्च करना और आंखें खोल कर दाएं बाएं देखना शुरू कर दें तो हमारे रास्ते में हायल जिहालत की बेशुमार दीवारें गिर जाएंगी। मगर शायद हम इम्कानात की उस दुनिया को देखना ही नहीं चाहते। हम अपने कंबल से बाहर झांकना ही नहीं चाहते। मैंने 26 फरवरी को ज़िया मोहिउद्दीन मरहूम पर कॉलम लिखा था जिसमें उनके हैरानकुन डिसिप्लिन और टाइम मैनेजमेंट का जिक्र किया। मेरे चंद अहबाब ने इस डिसिप्लिन को मुबालिगा समझा जबकि चंद का ख्याल है ज़िया साहब ने एक बोर, गैर दिलचस्प और जेल नुमा जिंदगी गुजारी थी। मैं ये एतराज सुनकर मुस्कुराने पर मजबूर हो गया। क्यों? क्योंकि हम लोग बुनियादी तौर पर कुएं के मेंढक हैं और हम ये समझ बैठे हैं कायनात सिर्फ इस कुएं तक महदूद है, इसके दायरे से बाहर कुछ नहीं। हम ये भी समझते हैं खुशी का ताल्लुक सुस्ती, बेनज़मी और खुश खुराकी के साथ है और हम जब तक 8 नान और 2 मटन कढ़ाइयाँ न खा लें हम उस वक्त तक खुश नसीब नहीं हो सकते। हम ये भी फैसला कर बैठे हैं दुनिया में अब कोई शख्स डॉक्टर और दवा के बगैर सरवाइव नहीं कर सकता, जबकि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। आप बेनज़मी के साथ जिंदगी तो गुजार सकते हैं लेकिन आप अगर किसी पर्पस, मकसद के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो फिर आपको अपने आप को डिसिप्लिन में बांधना होगा। आप अगर सेहतमंद जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो भी आपको खुराक में इत्तदाल लाना होगा। मेडिकल साइंस कहती है दुनिया की 98% बीमारियां खुराक से पैदा होती हैं। आप खाने और पीने को डिसिप्लिन में ले आएं, आप लंबी और सेहतमंद जिंदगी गुजारेंगे। हकीम सईद साहब फरमाया करते थे इंसान के लिए एक नाश्ता और एक खाना काफी होता है। वो
ہفتے میں 3 دن روزہ رکھتے تھے۔ آپ شاید یہ جان کر حیران ہوں گے، حکیم سعید نے زندگی میں 80,000 خط لکھے تھے اور یہ خط اب باقاعدہ میوزیم میں پڑے ہیں۔ وہ ہمدرد فاؤنڈیشن، ہمدرد یونیورسٹی اور مدینۃ الحکمت کے ساتھ ساتھ 196 کتابوں کے مصنف تھے اور انگریزی اور اردو کے 7 میگزین بھی ایڈٹ کرتے تھے اور یہ مکتب بھی کرتے تھے۔ حکیم صاحب نے اس کے ساتھ آدھی سے زیادہ دنیا بھی دیکھ لی تھی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں ڈسپلن سے انسان کی زندگی بور ہو جاتی ہے، جبکہ انسان ڈسپلن کے ساتھ خود بھی زندگی انجوائے کرتا ہے اور دوسرے لوگ بھی اس کے ساتھ زیادہ کمفرٹیبل ہوتے ہیں۔ آپ کو جب یہ معلوم ہو جائے فلاں شخص وقت کا پابند ہے یا وہ کس وقت کھاتا یا پیتا ہے اور کون سی بات اسے ناگوار گزرتی ہے، تو آپ بھی اس سے میل ملاقات میں ان باتوں کا خیال رکھیں گے جس سے آپ کی زندگی بھی اچھی گزرے گی، جبکہ اس کے مقابلے میں اگر دوسرے لوگ غیر منظم اور انپریڈکٹیبل ہوں گے تو آپ اور وہ دونوں پریشان رہیں گے۔ تیسرا، دنیا میں اس وقت کروڑوں لوگ ادویات کے بغیر زندگی گزار رہے ہیں۔ امریکہ، یورپ اور بھارت میں انقلاب آ چکا ہے۔ سینکڑوں ایسے کلینکس اور ویلنس سینٹرز ہیں جو خوراک سے ہر قسم کی بیماری کا علاج کر رہے ہیں۔ امریکہ میں ڈاکٹر جیسن فانگ اور ڈاکٹر ایرک برگ صرف خوراک سے لاکھوں لوگوں کو شوگر، بلڈ پریشر، جوڑوں کے درد اور موٹاپے سے رہائی دلا چکے ہیں۔ دنیا میں لاکھوں لوگ کیٹو ڈائٹ، لو کارب ڈائٹ اور روزہ فاسٹنگ سے روزانہ ادویات سے جان چھڑا رہے ہیں۔ آپ اسے بھی چھوڑ دیجئے۔ آپ گوگل پر بلوز ونگز ٹائپ کیجئے، آپ کے سامنے دنیا کے 6 ایسے خطے آ جائیں گے جہاں 90% لوگوں کی عمریں 100 سال سے زیادہ ہیں اور یہ لوگ اس عمر میں بھی مکمل متحرک زندگی گزار رہے ہیں۔ انہیں جدید دنیا کا کوئی مرض لاحق نہیں اور یہ کسی قسم کی کوئی دوا بھی نہیں کھا رہے۔ میڈیکل سائنس دہائیوں سے بلوز ونگز کے شہریوں پر ریسرچ کر رہی ہے اور دنیا کو بتا رہی ہے آپ اگر اپنے معمولات بلوز ونگز کے مطابق بدل لیں تو آپ بھی صحت مند اور اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ میں نے ویلنس اور اچھی زندگی کے بارے میں اب تک جو پڑھا اور دیکھا اور جو مختلف کورسز سے سیکھا، میں نے اس سے 6 چیزیں اخذ کی ہیں۔ ڈسپلن اس کائنات کا پہلا اصول ہے۔ آپ آج 200 سال بعد کے طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کا وقت معلوم کر لیں۔ سورج یقیناً اس دن بھی سیکنڈز کے حساب سے وقت پر طلوع ہوگا اور عین وقت پر غروب ہوگا۔ چاند، ستارے، ہوائیں، بارشیں، پھول، پھل اور جانداروں کی پیدائش کا وقت تک معین ہے، ہمارے دل کی دھڑکنیں تک طے ہیں۔ چنانچہ آپ اگر خود کو قدرت کے ڈسپلن کے ساتھ جوڑ لیں تو آپ قدرے بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ 2، انسان کو دنیا کے تمام جانداروں کے مقابلے میں کم خوراک درکار ہوتی ہے، شاید اسی لیے صرف انسان پر روزے فرض ہیں۔ کتا اور گھوڑا بھی جب بیمار ہوتا ہے تو یہ فاقہ کرتا ہے اور ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چنانچہ آپ اگر خوراک کم کر لیں گے اور اس کے اوقات طے کر دیں گے تو بھی آپ کی زندگی اچھی گزرے گی۔ 3، انسان کے لیے ایکسرسائز لازم ہے۔ آپ اگر دن میں کم از کم 1.5 گھنٹہ ایکسرسائز، واک، کیلولا اور مراقبہ نہیں کرتے تو پھر آپ زندگی نہیں گزار رہے بلکہ زندگی آپ کو گزار رہی ہے۔ 4، قدرت نے ہر تکلیف، ہر اذیت اور ہر بیماری کا علاج ماحول میں رکھا ہوا ہے۔ آپ اپنی تکلیفوں کا علاج نیچر میں تلاش کریں۔ آپ اگر ہفتے میں 3 دن ہلدی والا دودھ پی کر تندرست ہو سکتے ہیں تو آپ کو ملٹی وائٹامنز اور اینٹی بایوٹکس لینے کی کیا ضرورت ہے؟ نیچرل ریمیڈیز کی طرف آ جائیں۔ 5، انسان کو کام زندہ رکھتا ہے۔ آپ آخری سانس تک کام کرتے رہیں لیکن کام آپ کی مرضی کا ہونا چاہیے۔ مزاج کے خلاف کام قید ہوتا ہے اور قید محل میں بھی ہو تو بھی انسان کو مار دیتی ہے۔ اور 6، اللہ کے سوا انسان کا کوئی آسرا، کوئی سہارا نہیں۔ آپ اسے ہمیشہ ساتھ رکھیں، آپ کی زندگی اچھی گزرے گی۔ یہ نسخہ دنیا کے کروڑوں لوگ استعمال کر رہے ہیں، آپ بھی کر کے دیکھیں، آپ کو نتائج حیران کر دیں گے۔